Assalamu alaikum dear students. Welcome to the part 3 of discussion on definite articles. Before this we have discussed 20 situations in which different articles either they can be used or they cannot be used. So today we are going to have discussion on 10 more situations in which we are supposed to use article the or we are not permitted to use article the. कुछ ऐसे situations होंगे जिसमें हम article को use करेंगे, हमें उसकी permission होगी, लेकिन कुछ हमारे पास इसमें ऐसे situations भी होंगे जिसमें हमें परमिशन नहीं है कि हम उसमें आर्टिकल्स को यूज कर सके. MCQs नंबर 21 हमारे पास है. होली कुरान इज अ बुक ऑफ विजडम. हमारे पास जितने भी रिलीजियस बुक्स है, रिलीजियस बुक्स, तो हम उसके साथ क्या करते हैं, हम उसके साथ आर्टिकल द को यूज करते हैं. जिस तरह मुसलमान कुरान शरीफ पे बिलीव करते हैं, हिंदू वेदास पे बिलीव करते हैं, क्रिश्चियंस बाइबल पे बिलीव रखते हैं, इस तरह हमारे पास जो ज्यूज होते हैं उनका हमारे पास ओल्ड टेस्टामेंट होता है. तो हमारे पास जितने भी रिलीजन है, हर एक रिलीजन का हमारे पास एक स्पेसिफिक रिलीजियस बुक होता है. तो हमारे पास जितने भी रिलीजियस बुक्स के नेम आएंगे हम हमेशा उसके साथ आर्टिकल द को यूज करेंगे. तो हम कहते हैं कि द होली कुरान इज अ बुक ऑफ विजडम. इस तरह हम कहते हैं कि द हिंदू स्टडीज द वेदास. अब ये वेदास हमारे पास क्या, ये हमारे पास एक रिलीजियस बुक है, इस वजह से हमने इसके साथ आर्टिकल द लगाया है. तो जितने भी हमारे पास रिलीजियस बुक्स के नेम आएंगे हम हमेशा उसके साथ आर्टिकल द को यूज करेंगे. फिर नेक्स्ट हमारे पास है डैश ओडिसी इज अ फेमस बुक. हमारे पास जितने भी फेमस बुक्स के नेम आते हैं हम हमेशा उसके साथ आर्टिकल द लगाएंगे. Whenever the name of a famous book has been mentioned, you will have to use article the with it. So we say that the Odyssey is a famous book. Odyssey हमारे पास एक बुक है जिसको होमर ने लिखा है, वो बहुत ज़्यादा मशहूर है, इस वजह से हम उसके साथ आर्टिकल द को यूज़ करते हैं. इन केस हमारे पास एक बुक का नेम भी आ जाए और उसके राइटर का नेम भी आ जाए, दरमियान में बाय आया हो, यानी पहले हमारे पास बुक का नेम आया हो और उसके बाद हमारे पास राइटर का नेम आया हो, तो फिर भी हम उसके साथ आर्टिकल द यूज करते हैं. हम कहते हैं कि द ओडिसी बाय होमर इज अ फेमस बुक. अगर पहले हमारे पास बुक का नेम आ जाए, उसके बाद हमारे पास राइटर का नेम आ जाए और बुक के नेम और राइटर के नेम के दरमियान बाय आ जाए, तो फिर हम उसके साथ आर्टिकल द को यूज करेंगे. लेकिन अगर हमारे पास पहले राइटर का नेम आ जाए, उसके बाद बुक का नेम आ जाए और राइटर और बुक के नेम के दरमियान बाय भी नहीं आया हो, तो फिर हम उसके साथ जीरो आर्टिकल लगाते हैं. जीरो आर्टिकल का मतलब ये है कि हम इसके साथ किसी किस्म का आर्टिकल यूज नहीं करते हैं. तो हम ये नहीं कह सकते कि द होमर्स ओडिसी इज अ फेमस बुक, बल्कि फिर हम ये कहेंगे कि होमर्स ओडिसी इज अ फेमस बुक. तो हमारे पास जब भी किसी भी फेमस बुक का नेम आ जाए, लेकिन उस फेमस बुक के साथ उसके राइटर का नेम भी आ जाए और वो राइटर का नेम उस बुक से पहले आया हो, तो फिर आप उसके साथ किसी किस्म का आर्टिकल यूज नहीं करेंगे. Then the next one is dash mango is considered the king among fruits. ये जरा समझे. A singular noun is used to represent the whole class. अब आप देखते हैं कि हमारे पास मैंगो क्या, ये हमारे पास एक फ्रूट है, फिर इसके हमारे पास जो है वो मुख्तलिफ काइंड्स हैं, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ हमने सिंगुलर नाउन यूज किया है मैंगो. लेकिन उस सिंगुलर नाउन के जरिए से हम उस सारे क्लास को, उस सारे ग्रुप को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, तो फिर ऐसे सिचुएशन में हम इसके साथ आर्टिकल द को यूज करते हैं. तो हम कहते हैं कि द मैंगो इज कंसिडर्ड द किंग अमंग फ्रूट्स. तो यहाँ पर हमारे पास एक साइड पर सारे के सारे फ्रूट्स हैं और फिर हमने इसका मुकाबला सिर्फ और सिर्फ एक चीज के साथ किया है, एंड दैट इज व्हाट, दैट इज मैंगो. So when a singular noun is used to represent the whole class, then it means that you will have to use article the with it. इस तरह हम कहते हैं कि the horse is a faithful animal. तो हम ये नहीं कह रहे कि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक हॉर्स है जो कि फेथफुल है, बल्कि इसका मतलब ये है कि हमारे पास जितने भी हॉर्सेस हैं वो सब के सब हमारे पास क्या है, वो सब के सब हमारे पास जो है वो फेथफुल है. इन केस अगर आपके पास ये सेंटेंस इस तरह आ जाए, द टीचर नीड टू बी sincere. The teacher need to be sincere. टीचर को ईमानदार होना चाहिए. अब यहाँ पर हमने जब सिंगुलर नाउन टीचर के साथ आर्टिकल द लगा लिया, तो फिर हम एक टीचर की बात नहीं कर रहे, बल्कि दुनिया में हमारे पास जितने भी टीचर्स हैं उन सब के सब टीचर्स की हम बात कर रहे हैं कि जितने भी हमारे पास टीचर्स हैं
وہ سب کے سب ہمارے پاس کیا ہونے چاہیے؟ سنسیئر ہونے چاہیے. تو پوائنٹ کو سمجھے, جب آپ ایک ناؤن کے ذریعے سے اس سارے گروپ کو, اس سارے کلاس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, تو پھر آپ اس کے ساتھ آرٹیکل the کو یوز کرتے ہیں. نیکسٹ از رباب از our traditional musical instruments. تو آپ کے پاس جتنے بھی میوزیکل انسٹرومنٹس کے ساتھ جو ہے وہ جتنے بھی آپ کے پاس میوزیکل انسٹرومنٹس کے نیم آتے ہیں, آپ اس کے ساتھ آرٹیکل the لگاتے ہیں. تو the رباب از our traditional musical instrument. ہم کہتے ہیں کہ the رباب is played along with the منگے. اب منگے بھی جس طرح آپ لوگ جانتے ہیں پشتو کلچر کا ہمارے پاس ایک میوزیکل انسٹرومنٹ ہے. ہم کہتے ہیں the violin, ہم کہتے ہیں the flute, ہمارے پاس the guitar. تو جتنے بھی ہمارے پاس میوزیکل انسٹرومنٹس کے نیم آتے ہیں, ہم ہمیشہ اس کے ساتھ آرٹیکل the کو یوز کرتے ہیں. Then the next one is dash Muslims believe in Islam. ہمارے پاس جتنے بھی ریلیجیس گروپس ہیں, ریلیجیس گروپس, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس ہر ایک ریلیجن ہوتا ہے, صحیح ہے. پھر اس ہر ایک ریلیجن میں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, ہم اس ریلیجن کے فالوورس کو کیا کہتے ہیں, اس کے لیے ہم ایک نام مختص کرتے ہیں. جس طرح جو بندے اسلام کو فالو کرتے ہیں ہم اسے مسلمس کہتے ہیں, جو بندے ہندوازم کو فالو کرتے ہیں ہم اسے ہندوز کہتے ہیں, جو لوگ کرسچینٹی کو فالو کرتے ہیں ہم اسے کرسچنس کہتے ہیں, جو لوگ جیوڈزم کو فالو کرتے ہیں ہم اسے جیوز کہتے ہیں. تو ہر ایک ریلیجن کے جو فالوورز ہوتے ہیں ان فالوورز کے لیے ہمارے پاس ایک اسپیسیفک نیم ہوتا ہے. تو جب بھی آپ کے پاس کسی ریلیجن کے فالوورز کا نیم آ جائے تو پھر آپ اس کے ساتھ بھی آرٹیکل the لگاتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ the Muslims believe in Islam, the Hindus believe in Hinduism, the Christians believe in Christianity, the Jews believe in Judaism. تو ہمارے پاس جتنے بھی ریلیجیس گروپس ہوتے ہیں یا جو اس کے فالوورز کے نیم ہوتے ہیں ہم اس کے ساتھ آرٹیکل the لگاتے ہیں. اور یاد رکھیں کہ ہم ہمیشہ اس کا پلورل فارم لگاتے ہیں. اگر یہ MCQs اس طرح آ جائے کہ ڈیش مسلم بلیوز ان اسلام اور ہمارے پاس سنگولر آ جائے تو پھر تو ہم اس کے ساتھ انڈیفینٹ آرٹیکل لگائیں گے. یہاں پر ہم نے یہ نہیں لکھا کہ دا ہندو, ہم نے لکھا دا ہندوز. تو ہمارے پاس جتنے بھی ریلیجیس گروپس ہوں گے ان کے جو ہمارے پاس نیم آئیں گے ہم اس کا ہمیشہ پلورل فارم یوز کریں گے. تو پلورل فارم کے ساتھ ہمیشہ آرٹیکل دا آئے گا, اور جب آپ کے پاس اس کا سنگولر فارم آئے گا تو پھر آپ اس سنگولر فارم کے ساتھ انڈیفینٹ آرٹیکلس کو یوز کریں گے. تو پھر ہم کہتے ہیں کہ a Muslim believes in Islam and the Muslims believe in Islam. اور لاسٹ MCQs ہمارے پاس ہے MCQs نمبر 30, the مسلم لیگ. اچھا, ہمارے پاس جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہمارے پاس جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہوتے ہیں ہم اس کے ساتھ آرٹیکل the لگاتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ the Muslim League was established in the 1906. تو ہمارے پاس جتنے بھی the Republican, the Democrats, the Muslim League, the PTI, the جماعت اسلامی, the جمعیت علماء اسلام, یا ہمارے پاس جو ہے the People's Party, عوامی نیشنل پارٹی, ہمارے پاس جتنی بھی پارٹیز کے نیم ہوتے ہیں ہم اس سے پہلے آرٹیکل the کو یوز کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ ڈیئر اسٹوڈنٹس. یہ ہمارے پاس آج کے جو ہے وہ 10 MCQs تھے. ان کیس آف اینی کوشچنس فیل فری ٹو آسک یور کوشچنس. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.